अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? ठीक ठाक है? तो जी शुक्रिया कमेंट करने का, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ये भी बहुत बड़ा सदका जारिया होता है, किसी बीमार को कोई अच्छा मशवरा देना या उसके लिए दुआ करना, ये बहुत बड़ा सदका जारिया है। तो आप लोगों ने मेरी सिस्टर के लिए स्पेशल दुआ मांगनी है। जहाँ कोई सऊदीया में है, कोई जिस जगह पे भी है, सब बीमारों के लिए आप लोगों ने दुआ मांगनी और स्पेशल दो बंदों का नाम लेना है। समीना सिस्टर, वो भी मेरी सिस्टर हैं, वो यूट्यूब फैमिली से मेरी सिस्टर है। और जो मेरे से छोटी मेरी सिस्टर है शमीम अख्तर, आपने दोनों का नाम लेके अपने रब के हुजूर दुआ मांगनी। और जितने भी बीमार हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबकी बीमारियों को अपनी कुदरत से, अपनी रहमत से शिफा में बदल दे। वही हमारा सच्चा रब है, वही हर चीज़ पे कादिर है, करीम है, रहीम है। तो बस इस वजह से हमारी कोई वीडियो नहीं आई। हम लोग कल के गए हुए थे, तो बस अपनी परेशानी में थे, कोई क्या वीडियो बनानी थी, बस सारा दिन वो इसी चीज़ में थे कि अल्लाह ताला तू अपनी रहमत के सदके परेशानियाँ दूर फरमा, अपने बच्चों की खुशियाँ देखे, वालिदैन अपने बच्चों के फ़र्ज़ अदा करें। तो अभी का रिएक्शन, जो दो लोगों के कट्टे खुल चुके हैं, दो ब्लॉगरों के। एक तो खान जी पे वीडियो आएगी इसके बाद, और ये वीडियो है ज़ारा पे। जी बिल्कुल, ज़ारा पे बाबर की, जो मंगेतर नहीं, बाबर की बीवी, जो कह रही है मेरी बहुत लंबी ज़बान है और मेरी अम्मी ने मुझे रोका हुआ है, नहीं तो फिर मैं ये कर दूँ वो कर दूँ। अम्मी ने भी इसलिए रोका है, जब बदतमीज़ी करोगी, बकवासियात करोगी, फजूल है वो कहते हैं ना बातें करना, तो फिर लोग आपको देखना छोड़ देंगे। एक बेगैरती और दूसरी कहते हैं कि चोरी, एक दूसरी सीना जोरी। कोई तुम लोगों ने शर्म हया नाम की कोई चीज़ है, उधर वो है, तो वो उन लोगों के साथ फिर के अब उनको जो है जलील कर रही है। उस पर भी इंशाल्लाह ताला वीडियो बनेगी, चाहे हमारे कोई मज़हब से है चाहे नहीं है। जो गलत कर रहा है वो गलत कर रहा है, जो सही है वो सही है। तो ये इस पे परी की मामा भी थोड़ी सी आपके साथ बातें करेंगे कि वो जी थंबनेल, मैं अपने घर आने लगा तो उसने रो रो के बुरा हाल कर दिया। क्यों? वो मासूम थी, फिडर पीती थी, कि तुम उसको फिडर पिलाने गए थे कि वो अब रो रो के पागल अगर हो वो रही है। ज़ारा ने हाँ रो जी, रो के बुरा हाल कर दिया और शादी वो भी कर नहीं रही, वो हाँ कह जी। रही है कि मैंने अभी अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना, 3 तो मियाँ 4 के साथ 5 नहीं साल एंजॉय के होगा? बाद मैं शादी करवाऊंगी। नहीं तो इतनी छोटी भी नहीं है। हाँ ईशा जी, ईशा की शादी करनी, उसके साथ तरी भी रुखसी तो कर दे। वही ना, ये क्या क्या एंजॉय करना, मियाँ के साथ एंजॉय नहीं होता। पता नहीं तो फिर रो रो के क्यों बुरा हाल हाँ किया। जी, कि उसके बगैर वो घर आके भी कह रहा है कि वो भी इतना रोई। और काफ़ी लोग छित्रोल कर रहे हैं इसकी, जो ये नाम इसका इतना खूबसूरत है। तो कह रहे हैं जी आपकी जोड़ी सोनिया के साथ अच्छी लगती है, आप सोनिया के साथ अच्छे लगते हो, सोनिया अच्छे दिल की मालिक है। ये वो देखे, निकाह हुआ है, हम कौन होते हैं? किसी का एक हकीकी रिश्ता जो बन गया तो उसमें हम सोनिया को बीच में डालें। सोनिया भी कोई अच्छी नहीं है, बस ये सारी एक जैसी हैं, ये एक थाली के बैंगन है। जितने भी लोग हैं, चाहे ये शहरों से है चाहे ये गांव से है, ये बेगैरत बेशरम फैमिलियाँ, इन्हें ना अपने इस्लाम का कोई खौफ है कि हमारा इस्लाम हमें क्या हमें जो है क्राइटेरिया बताता है कि कहाँ तक हमने अपने आप को दिखाना है, किस तरह हमने अपने आप को जो है बाहर अपनी लिमिट से लेके जाना। ना हमारे इन्हें अपने रब का खौफ है, ना अपने दीन मज़हब, किसी चीज़ का नहीं। पाकिस्तान तो बहुत पीछे रह जाता है ना, पाकिस्तान तो एक मुल्क है ना, इस मुल्क में पूरी दुनिया के मज़ाहिब बैठे हुए हैं, लेकिन जो इंसान को अपने अल्लाह का खौफ नहीं है, डर नहीं है, अपने मज़हब का खौफ नहीं है, डर नहीं है कि हमारा मज़हब क्या हमें जो तलकीन करता है, क्या तालीम देता है कि हमें किस तरह अपनी बेटियों को, अपने घर की ख़वातीन को किस तरह छुपाना है। किसने तुम्हें कहा है कि तुम्हारा निकाह हो गया तो तुम उसकी बीवी नहीं हो? लेकिन यहाँ मैंने पहले भी कह बताया था रही है कि उनका मेरा निकाह हो गया, हमारी कोई बात पक्की या मंगनी नहीं हुई, तो अब मेरा निकाह हो गया तो मैंने उनको मियाँ जी क्या ना, हस्बैंड तो मुझे मियाँ जी अच्छा लगता है तो अब मैं मियाँ जी ही कहूँगी। किसी को कोई मसला है तो आई डोंट केयर। हाँ जी,
یہ زمانے کی چھٹی پھوکی ہوئی عورتیں آگے بن کے بیٹھ گئی ہیں ایکٹریس، اور وہ لوگ جو ان کو دیکھتے ہیں اور ان کو اور بڑھاوا دیتے ہیں کہ آپ جو کر رہی ہو ٹھیک کر رہی ہو، تو آپ کے مذہب نے آپ کو یہ نہیں کہا. ہمارا مذہب تو منگنیوں کو مانتا ہی نہیں ہے، نہ اس چیز کو. نکاح کرو تو فوراً سے رخصتی کر دو، بالکل یہ ہمارے مذہب میں ہے، یہ ہمارے اللہ پاک کا حکم ہے کہ کہیں بچے سے کوئی غلطی نہ ہو جائے اور کوئی وہ نہ ہو جائے کہ بعد میں لڑکا چھوڑ دے یا لڑکی چھوڑ دے تو وہ چیز جو ہے وہ خرابی کا باعث نہ بنے. اس لیے ہمارے تو آپ نے کبھی اپنے مفتیوں کے بیان سنے ہیں کبھی کوئی یہ کہ جو لوگ اپنی بچیوں کے بیٹیوں کے نکاح کر کے ان کے شوہروں کے حوالے کر دیتے ہیں اور ان کی ابھی شادیاں رخصتیاں نہیں ہوئی ہوتی تو کل کو خدا نہ خواستہ گھر خراب ہو جاتے یا جو بھی اللہ تعالیٰ نہ کرے، وہ ہر چیز کا ذمہ دار ان کے والدین ہوتے ہیں. تو یہ والدین کیا ہے؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ صرف اپنی بیٹیوں کی کمائیاں کھانے والے لوگ ہیں. اور کہاں کے لڑکے کہاں کی لڑکیاں کہاں سے آ کے یہ ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ داریاں بنا کے پھر اس کے بعد کیا وہ بڑے دھڑلے. کبھی آپ کو پتہ ہے لوگوں میں کتنی شرم حیا ہوا کرتی تھی کہ بالکل جو ہے تو ہوتا ہے نا کہ داماد نہیں آیا کرتے تھے، یہ ہوتا تھا شرم کے دائرے میں رہ کے سارے کام ہوتے تھے. بچیاں شادی کے بعد اتنی شرم حیا والی ہوا کرتی تھی، لیکن ان لوگوں نے تو اپنے مذہب کو میں کہتی ہر چیز کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا ہے کہ کیا چیز ہے. کوئی ہمیں اللہ کو خوف ہے جو ہمارے اللہ پاک نے ہمارے لیے حدود بنائی ہے یا ہمیں جس کا حکم ملا، کوئی چیز ہم دیکھ رہے ہیں تو الٹا آ کے لوگوں کو دھمکیاں دے رہی ہے کہ جی میری زبان بڑی لمبی، تو ذرا زبان نکال. تو آگے تیری زبان جو ہے نا، زبان کو قابو کرنے والے بھی آگے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جتنے بھی چینل ریئیکشن چینل ہے یہ تو اس لیے بیٹھے ہوتے دیکھتے ہیں نا کون اپنے کہہ منہ سے رہی میں زبان تو نکلے. اپنے منہ سے بتا رہی ہوں بھی میری تو زبان ہے بہت لمبی، اچھا تو میں اپنی امی کی وجہ سے چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہوں تو امی کیونکہ کی انہوں وجہ نے سے بھی مجھے نہ کہا ہے چپ کہ زبان نہیں یہاں پہ نا، تو یہاں پہ مجھے بڑا سوچ کے بولنا پڑتا وہ ہے امی جو بھی جان کہہ بولنا رہی پڑتا ہوگی نا ہے. کہ اگر لڑکے کے والدین کو گھر والوں کو پتہ چل گیا کہ یہ بد اتنی زبان ہے، زبان اس کی لمبی ہے تو بد کہیں چھوڑ نہ دے. اخلاق ہے، بدتمیز ہے، بد تہذیب ہے، تو ہو سکتا ہے کہیں وہ انکار ہی نہ کر دیں. پھر لڑکے کتنی کو دیر اس طرح کی منہ زور گھوڑیاں ان کو بولا جاتا ہے، کیونکہ جو انسان ہوتے ہیں وہ لمٹ میں رہتے ہیں. جو انسان ہوتے ہیں ان کو تہذیب ہوتی ہے، تمیز ہوتی ہے، والدین کا کوئی طور طریقہ سکھایا اور ہوا پتہ ہوتا ہے. اس کو اتنا ہے کہ وہ پتہ نہیں کیا تھا، پالک تھی یا مجھے اتنا نہیں پتا، وہ کوئی پتے دکھا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کیونکہ پاس سے نہیں اس نے دکھایا، تو کہہ رہی تھی یہ اتنے بڑے بڑے ہو گئے ہیں تو یہ مما نے پکا کے نہیں کھلائے، تجھے اتنا شوق ہے تو خود پکا کے کھا لے. ہاں جی، تو وہ ماں ایسی لڑکیوں کی مائیں نوکرانیاں ہوتی ہیں نا. ہاں آپ جی علیزے شہر کی ماں دیکھ لیں، وہ جھوٹ کی دکان جو اپنی بیٹی کی کمائیاں کھا رہی اس کو دیکھ لیں، وہ لائف پہ بیٹھی ہوتی ہے، وہ چائے کے کپ لا کے تیار کر کے آگے رکھتی ہے. تو ان کی ماؤں نے ان کو وہ جو دھندے والیاں نہیں ہوتی وہ بنا دیا ہوا نا کہ جو عزت والے غیرت والے لوگ ہوتے ہیں نا وہ اپنی بیٹیوں کو طریقے سلیقے سکھاتے ہیں کہ جو ہماری بیٹیوں کو کل کو کوئی بات نہ کرے کہ ان کو تو ہنڈیاں نہیں بنانی آتی، ان کو تو روٹی نہیں بنانی آتی، ان کو تو کہتے ہیں وہ یہ جو سسرال والے ہوتے ہیں نا نانیوں دادیوں تک پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کیا تمہاری بزرگ عورتوں نے تمہیں طور طریقے سکھائے. نہ ادھر تو ابھی یہ ہے کہ جو سب سے گندی ہے، بے شرم ہے، بے حیا ہے، ننگی آنے والی ہے، اپنا آپ دکھانے والی ہے، اس لڑکی کو لے وہ پیسہ کمائے گی، نکرانیاں رکھ لیں گے، چلو کوئی بات نہیں ہے. کوئی ان لوگوں کو خوف خدا ہی نہیں ہے. کس طرح یہ اپنے ماں باپ کے سامنے بیٹھ کے اور کس طرح کی بے شرمیاں، بے غیرتیاں، بے شرمیاں، بے حیائیاں دکھاتی ہیں اور گفتگو کرتی ہیں. تو ان کے والدین بھی نہیں روکتے کیونکہ وہ روکیں گے ہی نہیں. ان کو پتہ ہے، وہ کہتے ہیں جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. جتنی بے شرمی دکھائیں گی، جتنی بے حیائی دکھائیں گی، اتنا لوگ ان کو دیکھیں ہاں گے. جی بالکل. تو یہی چیزیں ہیں، یہی کچھ سونیا نے کیا، یہی کچھ یہ کر رہے ہیں. ان کے اپنے خاندان میں کون سی بہت اچھی خواتین ہیں، وہ تو خود بھگوڑی عورتیں. ان کے خاندان میں جو صابرہ نے کیا ہے، جو یہ سونیا نے کیا ہے، ٹک ٹاک پہ آ کے ہسبینڈ سے طلاق لے لی، تو کوئی خاندان میں انہوں نے مطلب بندے کے ساتھ بندہ نہیں رہنے دیا، پیسہ کما رہی ہیں، بس یہ چیزیں ہیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بہت سارا خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا. آپ کو میرے دعا میں ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. اگلی ویڈیو ضرور دیکھیں گا. خان جی کیا کر رہی ہے شہزاد اور سونیا گوپال کے ساتھ، کس طرح فیم حاصل کرنے کے لیے ان کو کر رہی ہیں بدنام. تو جی اللہ حافظ. اللہ حافظ.